बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इस्लामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बनू के अंदर जो मिलिट्री ऑपरेशन का सिलसिला जारी था सीटीडी कम्प्लेक्स में, तो उसका एक्टिव पेज ख़त्म हो चुका है और DJESPR के मुताबिक वहाँ पे 35 टेररिस्ट थे, जिनमें 25 जो है वो मारे गए हैं, 3 गिरफ्तार हो चुके थे पहले और 7 जो दूसरे थे वो सरेंडर कर चुके हैं। तो 10 इस वक्त जिंदा गिरफ्तार हुए हैं। इसी तरह इस ऑपरेशन के दौरान आप लोग देख चुके थे कि मिलिटेंट्स की तरफ से जो एक वीडियो जारी की गई थी, उसमें एक सूबेदार मेजर था खुर्शीद, वो भी शहीद हो चुका है। उसकी भी तस्दीक DJESPR ने कर दी है और साथ इसके अंदर 2 और जो एहलकार थे वो भी शहीद हो चुके हैं और उनके बकौल 13 उसमें ज़ख्मी हैं। लेकिन जो इतलात आज सुबह मिले हैं उसके मुताबिक ज़ख्मियों की तादाद तकरीबन राउंड अबाउट कुछ 18-20 के करीब है। लेकिन ये अभी जब फाइनल डिटेल ISPR की तरफ से जारी होगी तो उसमें ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगे। और तालिबान की तरफ से भी अभी थोड़ी देर पहले एक स्टेटमेंट जारी हो चुका है और उन्होंने भी यही कहा है कि वो अभी अपने सोर्सेज से मालूमात इकट्ठी कर रहे हैं और उसके बाद फिर अपना बयान जारी करेंगे। लेकिन ये एक अफसोसनाक सूरत हाल वहाँ पे डेवलप हुई थी और DJESPR के मुताबिक 48 घंटे तक उन्होंने कोशिश की कि ये लोग सरेंडर करें, लेकिन वो अफ़गानिस्तान की तरफ से पैसेज मांग रहे थे, महफूज रास्ता मांग रहे थे, जो किसी भी सूरत में काबिल कबूल डिमांड नहीं था। और जब आखिरकार उनको मजबूर किया गया तो उन्होंने कल ऑपरेशन लॉन्च कर दिया और अभी ये जो CTD सेंटर है उसको क्लियर कर दिया गया है। लेकिन जो सोर्सेस के मुताबिक जो हमें इतलात मिले हैं, और इसमें इतने ज़्यादा लोग अगर ज़ख्मी भी हुए हैं, पाकिस्तानी फौज के जवान ज़ख्मी हुए या उसमें शहीद हुए, तो वहाँ पे इस मरकज़ के अंदर CTT की गाड़ियाँ खड़ी थी और ये बम प्रूफ गाड़ियाँ थी और इन लोगों ने उसके अंदर एक किस्म का पनाह ले रखा था, जिसकी वजह से चूँकि बम प्रूफ अगर है तो उस पर न कोई बम असर करता है, न उस पर कोई गोली असर कर सकता है। इसी वजह से इसने इतना ज़्यादा टाइम लिया इस ऑपरेशन ने और वो तकरीबन कल 12 बजे के बाद शुरू किया गया था और रात 12 बजे जब उन्होंने TV पे ये बीपर दिया तो राउंड अबाउट 12 घंटे तकरीबन हो चुके थे और अभी तक ये सर्च ऑपरेशन का सिलसिला ये बताया जा रहा है कि जारी है। तो ये चूँकि उन गाड़ियों के अंदर उनमें से इन लोगों ने पनाह ले रखा था, जिसकी वजह से काफ़ी एक मुश्किल किस्म की सूरत हाल थी, क्योंकि जब आप अगर उस कंपाउंड के अंदर दाखिल भी होंगे तो वो ऑलरेडी तैयार बैठे थे और उनके साथ असलहा भी था और DG के बकौल जो वहाँ पे मालखाना था असलहे का, वहाँ से काफ़ी सारा असलहा उनके पास पड़ा हुआ था और अपने कब्ज़े में लिया हुआ था। तो इसी वजह से इतना टाइम इसके अंदर लिया गया। लेकिन ये है कि आखिरकार उनके बकौल ये इसका जो एक्टिव पेज है वो कंप्लीट हो चुका है और ये सारे लोग मारे जा चुके हैं और इसमें ये जो 10 बंदे हैं वो ज़िंदा उन्होंने गिरफ्तार कर लिए हैं। ये एक बड़ा अफसोसनाक किस्म का वाक़या था और बड़ा अजीब किस्म का वाक़या भी था, क्योंकि ये कैंट एरिया है, फौज का एरिया है और इस फौज के एरिया के अंदर CTD का ये मरकज़ था। इसके अंदर काफ़ी सारे सवालात उठ गए हैं कि जिस तरह इन लोगों के वहाँ पे इंटरोगेशन हो रहा था, उनसे तफ्तीश का सिलसिला जारी था, तो वहाँ पे क्या इंतज़ामात किए गए थे। जो अगर एक दहशतगर्द क्या इतना मजबूत था या इतना एक ताकतवर था कि एक ही दहशतगर्द ने वहाँ पे जो CTD के सिक्योरिटी एहलकार खड़े थे उससे एक से असलहा छीन लिया, बाकी जो थे उन पे गोली चलाई, उनमें से एक उसी मौके पे शहीद हुआ, दूसरा बाद में चूँकि ज़ख्मी हुआ था और ज़ख्मों के ताब मिलाते हुए शहीद हुआ। तो क्या वहाँ पे सिर्फ ये 2 बंदे सिक्योरिटी के लिए
تعینات تھے اس وقت، باقی کوئی بھی سیکیورٹی کا بندوبست وہاں پہ نہیں کیا گیا تھا، اور اگر کیا گیا تھا تو ان لوگوں کا اس وقت پوری طور پہ رد عمل کیا رہا۔ یہ ساری چیزیں جب تحقیقات ہوگی تو اس کے بعد پھر یہ پوری ایک صورتحال سامنے آئے گی کہ اصل میں یہ واقعہ کس طرح رونما ہوا اور کس طرح یہ ساری صورتحال پیش آئی۔ لیکن اس کے جو ایک دوسرے پہلو ہے وہ یہ ہے کہ افغانستان کی سرزمین ایک بار پھر پاکستان کے خلاف بڑا ایکٹیولی استعمال ہو رہا ہے، اور افغانستان کے اندر جو طالبان کی حکومت آئی تھی تو اس وقت یہ ایک امید پیدا ہوئی تھی کہ افغانستان کے سرزمین جو ہندوستان پاکستان کے خلاف استعمال کر رہا تھا وہاں پہ کافی سارے لوگ وہ ہائر کر چکے تھے، وہ سلسلہ ابھی ختم ہو جائے گا۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ طالبان کی حکومت کے قیام کے باوجود افغانستان کی سرزمین آج بھی پاکستان کے خلاف استعمال ہونے کا سلسلہ جاری ہے، اور یہ بڑا تشویشناک ہے کیونکہ اس پورے امن کے لیے ہمارے 80,000 جوانوں نے اور سویلین نے قربانیاں دی تھی۔ ہماری اکانومی کو ایک بہت بڑا نقصان ہوا، $150 بلین کا ہمارے اکانومی کو نقصان پہنچا، اس کے باوجود یہ ساری صورتحال یہاں پہ ڈیولپ ہو گئی۔ اور اس میں ایک اور افسوسناک بات یہ ہے کہ جس طرح کے طریقے طالبان پاکستان کے لوگ وہاں پہ افغانستان کے کنڑ ہے، ننگرہار ہے، پکتیا ہے، پکتیکا ہے، خوست وغیرہ جتنی بھی پروونسز ہیں وہاں پہ ان کے ہائیڈ آؤٹس ہیں۔ افغان طالبان کو بھی اس چیز کا علم ہے، وہاں پہ یہ لوگ اپنے گیدرنگ بھی کرتے ہیں، وہاں پہ ٹریننگ بھی کرتے ہیں، ساری چیزیں بھی کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود یہ ساری چیزیں وہاں پہ ہو رہی ہے۔ اسی طرح اگر آپ دیکھ لیں تو ابتدا میں افغان طالبان نے ان لوگوں کے خلاف کچھ اقدامات بھی لیے تھے، اور ان لوگوں پہ پابندی لگا دی تھی کہ وہ کسی بھی صورت میں وہاں پہ نہ کوئی گیدرنگ کریں گے، نہ پاکستان کی طرف جائیں گے، نہ یہاں پہ کوئی ٹریننگ کریں گے، نہ کچھ اور کریں گے۔ اور پھر آپ لوگوں نے دیکھا کہ وہاں پہ ان کی کچھ جو اہم لیڈر تھے وہ بھی افغانستان کے اندر ہی مارے گئے۔ لیکن پچھلے 8 مہینوں کے دوران صورتحال اس حد تک خراب ہو گئی کہ اب افغان طالبان بھی ان چیزوں میں پاکستان کی بظاہر مدد نہیں کر رہا۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ جو موجودہ حکومت ہے ان کی افغان پالیسی بالکل کمپلیٹلی ناکام ہو چکی ہے، اور اس سے آپ ایک اور اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ کے وزیر خارجہ ایک مرتبہ بھی افغانستان نہیں گئے، تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ موجودہ پی ڈی ایم حکومت کی افغان پالیسی کیا ہے، اور ان لوگوں کی وجہ سے آپ کا جو مغربی بارڈر ہے وہ ایک بار پھر انسیکیور ہوا۔ اور میرے خیال میں پچھلے 8 مہینوں کے دوران پاکستان کے پولیٹکس پہ ہماری سیکیورٹی اداروں کی ساری توجہ رہی، اور جو سیکیورٹی صورتحال تھی وہ اس حد تک تباہ ہو گئی کہ آج بنوں کے اندر یہ واقعات پیش آئے۔ آج ہر روزانہ مختلف علاقوں میں خیبر پختونخوا کے اندر دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں، پولیس کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ پولیس ایک کمزور فورس اسی وجہ سے ہے کہ وہ طالبان کا مقابلہ نہیں کر سکتے، کیونکہ ان کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں کہ وہ طالبان کا مقابلہ کرے۔ لیکن سب سے بنیادی سوال یہ ہے کہ افغانستان سے یہ لوگ کس طرح پاکستان کے اندر داخل ہو گئے۔ جو پی ڈی ایم کے وزراء ہیں وہ تو خیبر پختونخوا کی حکومت کو تنقید کا نشانہ بنا رہی ہے، لیکن وہ قوم کو یہ بتائے کہ افغانستان سے یہ لوگ کیسے داخل ہو گئے، کیونکہ جو بارڈر ایریا ہے وہ تو مرکزی حکومت کے کنٹرول میں ہے، تو وہاں سے یہ سارے لوگ کس طرح آ گئے۔ لیکن جو مراد سعید آج سے چند ماہ پہلے بتا رہے تھے کہ جان بوجھ کر یہاں پہ صورتحال خراب کی جا رہی ہے، اور یہ ہمیں نہیں معلوم کہ یہ صورتحال کس مقصد کے لیے خراب کی جا رہی ہے۔ کیا خیبر پختونخوا کے اندر کوئی گورنر راج یا ایمرجنسی رول نافذ کرنے کے لیے یہ ساری چیزیں کی جا رہی ہے؟ کیا یہاں پہ حالات کو اگلے الیکشن کے لیے خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ یہاں پہ الیکشن نہ ہو جائے، اور عمران خان چونکہ یہاں سے کلین سویپ کریں گے تو اسی وجہ سے ان کا راستہ روکا جا رہا ہے؟ یہ وہ چیزیں ہیں جو لوگ سوشل میڈیا پہ یہ سوالات اٹھا رہے ہیں۔ اسی وجہ سے اس صورتحال نے بہت زیادہ کنفیوژن کریٹ کر دیا ہے۔ اگر اس صورتحال کو روکا نہیں جاتا اور اس صورتحال کو اگلے الیکشن میں اگر استعمال کیا جاتا ہے، یا اس صورتحال کو اگر کسی گورنر راج کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، تو اسی صورت میں یہ یاد رہے کہ نہ صرف پی ڈی ایم بلکہ ہماری سیکورٹی اداروں کے حوالے سے لوگوں کی انگلیاں اٹھیں گی، اور پھر ایک بڑا مشکل قسم کا صورتحال پاکستان کے اندر ڈیولپ ہوگا۔ اسی وجہ سے یہ اس وقت کی ایک اہم ضرورت ہے کہ پوری طور پہ ایکشن لیا جائے
जहाँ जहाँ भी इस किस्म की कार्रवाइयाँ जारी है, पूरी तौर पे इन लोगों का खात्मा कर दिया जाए और पूरी तौर पे अपने वज़ीर ख़ारिजा को अफ़गानिस्तान भेजा जाए, उनके साथ जो उलमा किराम हैं उनको भेजा जाए, जो पुख्तून पार्लियामेंटेरियन हैं उनको वहाँ पे भेजा जाए और इस सूरत हाल को कंट्रोल करने की पूरी तौर पे कोशिश करे। अगर ये कोशिश नहीं की जाती तो आपका मशरक़ी बॉर्डर तो ऑलरेडी इनसिक्योर है, आपका मगरबी बॉर्डर जिसके लिए आपने इतनी ज़्यादा कुर्बानियाँ दी थी वो भी एक बार फिर इनसिक्योर हो जाएगा। तो जब इनसिक्योर हो जाएगा तो आपका बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर एक बार फिर दहशतगर्दी शुरू हो जाएगी और उससे यहाँ पे जो लोगों के कारोबार बहाल हुए थे, जो टूरिज़्म बहाल हुआ था, जो एक अमन की फ़िज़ा कायम हुई थी और जिसके लिए आप लोगों ने 20 साल कुर्बानियाँ दी थी और जिसके लिए हमने 20 साल कुर्बानियाँ दी थी, तो वो सारी की सारी कुर्बानियाँ सिर्फ़ 8 महीनों के अंदर हाथ से निकल जाएँगे। इसी वजह से ये इस वक़्त की एक अहम ज़रूरत है कि इस तरफ तवज्जो दी जाए और बिलावल साहब अपने अमेरिका और यूरोप के दौरे अगर उनके मुकम्मल हो चुके हैं और उनका अगर मज़ीद सैर करने का मूड नहीं है तो खुदा के लिए वापस पाकिस्तान आ जाए और ये जो मगरबी ममालिक के दौरे हैं वो फिर भी वहाँ पे जा सकते हैं और ये जब सूरत हाल बेहतर हो जाए और उनकी हुकूमत ख़त्म हो जाए उसके बाद चले जाए वहाँ पे काफ़ी जितना उनका दिल चाहे वहाँ पे टाइम गुजारे, क्योंकि अब भी वो कह रही है कि वो अपने सारे अखराजात अपने जेब से उठा रही हैं, तो उनके पास इतना ज़्यादा पैसा उनके वालिद साहब ने उनके लिए कमाया है, तो फिर वो जाए और वहाँ पे मज़े करे और ऐश उड़ाए। लेकिन अभी वो पाकिस्तान का भी एक दौरा करे और पाकिस्तान का दौरा करके अफ़गानिस्तान की तरफ चले जाए। वहाँ पे इस सूरत हाल को कंट्रोल करने के लिए डिप्लोमेसी के ज़रिए इस सूरत हाल को कंट्रोल किया जाए। अपने साथ जो पुख्तून पार्लियामेंटेरियन हैं, जो यहाँ की लीडरशिप है, जो उलमाए किराम हैं, उनको साथ लेकर जाए और इस सूरत हाल को कंट्रोल करने के लिए पूरी तौर पे इक़दामात उठाए। थैंक यू वेरी मच। ISTV पाकिस्तान को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं मज़ीद वीडियो और अपडेट्स के लिए।